अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बादु फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम यौम नदउ कुल्ला उनासिम बि इमामिहिम। सूरत बनी इसराइल आयत नंबर 71 में है कि अल्लाह पाक फरमाते हैं जिस दिन हम बुलाएंगे, यानी क़यामत वाले दिन हम लोगों को इनके इमामों के साथ बुलाएंगे। तो मेरे भाइयों, आज मेरा मौजू ये है कि अहले हदीस जो फ़िरका है, ये गैर मुक़ल्लद अहले हदीस जो हैं, ये अहले हदीस जमात कब शुरू हुई। तो बाज़ लोग कहते हैं ये 18वीं सदी में शुरू हुई, ये अंग्रेज़ों की पैदावार है, ये मुक़ल्लिदीन हजरात कहते हैं। तो मेरे भाइयों, आज मैं बताऊंगा कि अहले हदीस जमात कब शुरू हुई। कौन अहले हदीस? जो आइमा अरबा की तकलीद नहीं करते और अपने आप को अहले हदीस कहते हैं, और दूसरे भाई कहते हैं ये गैर मुक़ल्लद हैं। गैर मुक़ल्लद अहले हदीस यानी आइमा अरबा की तकलीद ना करने वाले जो लोग हैं और अपने आप को अहले हदीस कहते हैं, ये इनकी जमात कब शुरू हुई, ये फ़िरका कब शुरू हुआ, इस पर इंशाअल्लाह मैं आज बात करूँगा। तो मेरे भाइयों, ऊपर से शुरू करता हूँ, पहली सदी से। अल्लाह पाक ने कुरान में फरमाया यौम नदउ कुल्ला उनासिम बि इमामिहिम। सूरत बनी इसराइल आयत नंबर 71 है। अल्लाह पाक ने फरमाया जिस दिन हम, क़यामत वाले दिन हम लोगों को उनके इमामों के साथ बुलाएंगे। तो बाज़ लोग कहते हैं कि ये गैर मुक़ल्लद जो हैं, ये तो आइमा अरबा की तकलीद नहीं करते, तो इनके इमाम कौन हैं? तो मेरे भाइयों, इस आयत की तफसीर में इमाम हाफ़िज़ इब्ने कसीर रहमतुल्लाह अलैह तफसीर इब्ने कसीर में लिखते हैं इस आयत के नीचे कि बाज़ सल्फ़ सालेहीन ने कहा है कि इस आयत में अहले हदीसों की बड़ी फजीलत बयान हुई है, इन्हें ये शर्फ़ और इनाम हासिल हुआ है कि इनके इमाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। तो हाफ़िज़ इब्ने कसीर रहमतुल्लाह 774 हिजरी के हैं में फ़ौत हुए हैं, और ये अपनी बात सिर्फ नहीं कर रहे, कहते हैं बाज़ सल्फ़ सालेहीन ने कहा है। सल्फ़ सालेहीन सहाबा, ताबीन और तबा ताबीन को कहा जाता है। तो बाज़ सल्फ़ सालेहीन ने कहा है कि इस आयत में अहले हदीस जमात की बड़ी फजीलत है, उन्हें ये शर्फ़ और इनाम हासिल है कि उनके इमाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। इसी तरह इमाम जलालुद्दीन स्यूती रहमतुल्लाह 911 हिजरी में फ़ौत हुए। बदूरुल साफिरा फ़ी अमूरुल आखिरत सफ़ा 34 में और नूर सफ़ा 27 में इमाम जलालुद्दीन स्यूती रहमतुल्लाह इसी आयत की तफसीर में लिखते हैं कि बाज़ सल्फ़ सालेहीन ने कहा है कि अहले हदीसों की इस आयत में बड़ी फजीलत बयान हुई है, और उनके लिए ये शर्फ़ इनाम है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा उनका कोई इमाम नहीं है। तो मेरे भाइयों, इसी तरह मोहम्मद बिन हिब्बान रहमतुल्लाह अलैह 354 हिजरी में वो फरमाते हैं, जवाहरुल बुखारी सफ़ा 14 में और राह सुन सफ़ा 92 में है, लिखते हैं ये बात दुरुस्त है कि क़यामत के दिन सबसे नज़दीक, सबसे करीब अहले हदीस होंगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सबसे करीब नज़दीक अहले हदीस होंगे। तो मेरे भाइयों, अहले हदीस जो हैं सबसे करीब होंगे क़यामत वाले दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, क्योंकि अहले हदीसों के इमाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। और सबसे बड़े अहले हदीस सहाबा कराम थे। तो सहाबा कराम जो हैं वो अहले हदीस हैं, और वो सबसे करीब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के होंगे, क्योंकि उन्होंने आमाल
अच्छे किए हैं, नेकियां ज़्यादा की हैं, आपकी फर्मा बरदारी ज़्यादा की है। और दूसरी बात यह है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो सहाबा हैं पहली सदी में और दूसरी सदी में, तो पहली सदी में 110 हिजरी तक जो सहाबा गुजरे, उस वक़्त वैसे भी ये आइमा अरबा नहीं थे, ये हनफी, मालकी, शाफी, हम्बली नहीं थे और ये जाफरी नहीं थे। तो उस वक़्त कौन सी जमात थी? अहले हदीस जमात थी। ना तो कोई किसी की तकलीद शख्सी करता था और ना ही वो इनमें से कोई फ़िरका था। तो अहले हदीस यानी कुरान को अल्लाह पाक ने हदीस का है और नबी की बात को हदीस का है, तो कुरान हदीस को मानने वाले अहले हदीस हुए। तो अहले हदीसों के लिए ये इनाम और शर्फ हासिल है। इस आयत में बयान हुआ है कि इनके इमाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। इमाम खतीब बगदादी रहमतुल्लाह शर्फ असहाबुल हदीस सफ़ा नंबर 13 में लिखते हैं कि अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, फ़इन्नकुम खुलूफुना व अहलुल हदीसी बादना। अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अपने शागिर्दों को कहते हैं कि तुम हमारे खलीफा हो और हमारे बाद तुम अहले हदीस हो। फ़इन्नकुम खुलूफना व अहलुल हदीसी बादना, तुम हमारे खलीफा और हमारे बाद तुम अहले हदीस हो। तो अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अपने आप को अहले हदीस कह रहे हैं, यानी सहाबा को अहले हदीस कह रहे हैं और फरमा रहे हैं अपने शागिर्दों को, ताबीन को, तुम हमारे बाद तुम अहले हदीस हो। इमाम ज़हबी रहमतुल्लाह अलैह तज़किरातुल हुफ़ाज़ के अंदर बयान फरमाते हैं, जिल्द नंबर 2 सफ़ा 72 में लिखते हैं कि इमाम शाबी रहमतुल्लाह अलैह, जिसका नाम आमर बिन शराहबील शाबी है, ये कूफा के रहने वाले थे। ये सन 22 हिजरी में उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला की खिलाफत में पैदा हुए और 104 हिजरी में फौत हुए। आखिरी साहबी 110 हिजरी में फौत हुआ। सहाबा की ज़िंदगी में पैदा हुए, सहाबा की ज़िंदगी में फौत हुए और 500 सहाबा कराम को इमाम शाबी रहमतुल्लाह ने देखा था। तो इमाम शाबी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं और इमाम ज़हबी रहमतुल्लाह इसको तज़किरातुल हुफ़ाज़ में नकल करते हैं। इमाम शाबी रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि हमसे पहले बुजुर्ग यानी सहाबा कराम पहले पहल कसरत रवायात हदीस को अच्छा नहीं समझते थे। अगर मुझे इसका इल्म पहले होता, ये अपने शागिर्दों को कह रहे हैं इमाम शाबी रहमतुल्लाह अलैह, अगर इसका इल्म मुझे पहले होता तो मैं तुम्हारे सामने सिर्फ वही अहादीसें बयान करता जिन पर अहले हदीसों का इजमा व इत्तिफाक हो चुका है। ये इमाम शाबी रहमतुल्लाह फरमा रहे हैं अपने शागिर्दों को कि अगर मुझे इस बात का पहले इल्म होता कि हमारे बुजुर्ग सहाबा जो हैं कसरत रवायत हदीस को अच्छा नहीं समझते, अगर इस बात का मुझे पहले इल्म होता तो मैं तुम्हें सिर्फ वही अहादीस सुनाता जिन पर अहले हदीसों का इजमा व इत्तिफाक हो चुका है। तो मेरे भाइयों, इमाम शाबी रहमतुल्लाह अलैह कबाए ताबीन में से हैं और वो सहाबा को अहले हदीस कह रहे हैं। सहाबा को अहले हदीस कहते हैं और कहते हैं कि अहले हदीसों का जिस अहदीस पर इजमा हो चुका है मैं तुम्हारे सामने वही अहदीस बयान करता। तो मेरे भाइयों, इमाम शाबी के कौल से, अबू सईद खुदरी कौल से पता चला कि सहाबा करम अपने आप को अहले हदीस कहते थे। मोहम्मद अदरीस कांदहलवी देवबंदी अपनी किताब इज्तिहादो तकलीद सफ़ा 48 में लिखते हैं कि अहले हदीस तो कुल सहाबा थे, अहले हदीस तो कुल सहाबा थे। मोहम्मद अदरीस कांदहलवी देवबंदी लिखते हैं कि सहाबा सारे अहले हदीस थे। और इसी तरह मोहम्मद अनवारुल्लाह फारूकी देवबंदी अपनी किताब हकीकतुल फ़िक़्ह की जिल्द नंबर 2 में लिखते हैं कि हालांकि कुल सहाबा अहले हदीस थे। तो इन दोनों देवबंदियों ने लिखा है कि तमाम सहाबा अहले हदीस थे और अबू सईद खुदरी इमाम शाबी रहमतुल्लाह फरमाया कि सहाबा अहले हदीस थे।
اور ویسے بھی میرے بھائیوں صحابہ کے دور میں حنفی، مالکی، شافعی، حنبلی تو نہیں تھے، یہ تو 4 صدی میں فرقے شروع ہوئے۔ اب پہلی صدی میں صحابہ کرام جو تھے وہ اہل حدیث تھے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ کسی کی اتباع نہیں کرتے تھے۔ اب دوسری صدی میں کیا ہے؟ دوسری صدی میں اہل حدیثوں کا تذکرہ کرتا ہوں۔ امام خطیب بغدادی رحمۃ اللہ شرف اصحاب الحدیث کی صفحہ 15 پہ لکھتے ہیں کہ محمد بن عباس مصری رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ خلیفہ ہارون الرشید نے 4 چیزوں کی تلاش کی، ان کو 4 گروہوں میں پایا۔ خلیفہ ہارون رشید فرماتے ہیں میں نے 4 چیزوں کی تلاش کیا، 4 چیزوں کو تلاش کیا اور ان کو 4 گروہوں میں پایا، 4 جماعتوں میں پایا۔ میں نے کفر کو تلاش کیا تو جہمیہ میں پایا، میں نے جھگڑے اور بکھیڑے، علم الکلام، ان کو معتزلہ میں پایا، اور جھوٹ کو رافضیوں میں پایا، اور حق کو اہل حدیثوں میں پایا۔ حق کو، قرآن و حدیث کو میں نے اہل حدیثوں میں پایا۔ تو محمد بن عباس مصری رحمۃ اللہ فرماتے ہیں خلیفہ ہارون رشید نے فرمایا کہ 4 چیزوں کی میں نے تلاش کیا تو 4 گروہوں میں پایا۔ جہمیہ میں میں نے کفر کو پایا، کفر کو جہمیہ میں پایا، جھوٹ کو رافضیوں میں پایا، اور جھگڑے بکھیڑے یہ معتزلہ میں پائے، اور حق کو اہل حدیثوں میں پایا۔ تو میرے بھائیوں 198 ہجری میں خلیفہ ہارون رشید فوت ہو جاتے ہیں، یہ دوسری صدی کے خلیفہ ہیں۔ تو میرے بھائی دوسری صدی میں اہل حدیث موجود تھے، جماعت اہل حدیث موجود تھی، جہمیہ موجود تھے، معتزلہ موجود تھے، رافضی موجود تھے، اہل حدیث کی جماعت میں موجود تھی۔ اسی طرح یزید بن ہارون رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، یہ 118 ہجری میں پیدا ہوئے ہیں، یزید بن ہارون رحمۃ اللہ علیہ۔ یہ حدیث مسلم شریف میں جو ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک جماعت میری امت کا ایک گروہ یا ایک جماعت ہمیشہ حق پر قائم رہے گی قیامت تک، مخالفت کرنے والے مخالفت کرتے رہیں گے حتیٰ کہ قیامت آ جائے گی۔ اس حدیث کے بارے میں یزید بن ہارون رحمۃ اللہ علیہ جو 118 ہجری میں پیدا ہوئے فرماتے ہیں اس گروہ سے، حق والی جماعت سے مراد، طائفہ منصورہ مراد اہل حدیث کی جماعت ہے۔ امام خطیب بغدادی رحمۃ اللہ شرف اصحاب الحدیث صفحہ نمبر 17 پر نقل کرتے ہیں۔ اور اسی طرح امام مالک رحمۃ اللہ کے بارے میں آتا ہے، امام ذہبی رحمۃ اللہ تذکرۃ الحفاظ کے اندر لکھتے ہیں کہ امام وہیب رحمۃ اللہ نے فرمایا کہ امام مالک بن انس رحمۃ اللہ علیہ اہل حدیثوں کے امام تھے۔ اور اسی طرح امام شافعی رحمۃ اللہ 150 ہجری میں پیدا ہوئے ہیں، یعنی یہ بھی دوسری صدی کے امام شمار ہوتے ہیں۔ امام ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ علام الموقعین مصری صفحہ 64 میں لکھتے ہیں کہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ لوگوں کو فرمایا کرتے، لوگوں جماعت اہل حدیث میں شامل ہو جو، دوسروں کی نسبت ان کا راستہ صحیح اور درست ہے۔ کیا امام شافعی فرماتے ہیں کہ لوگوں اہل حدیث جماعت میں شامل ہو، جماعت اہل حدیث میں شامل ہو جاؤ، دوسروں کی نسبت ان کا راستہ صحیح اور درست ہے۔ اور امام شافعی رحمۃ اللہ کتاب الام میں فرماتے ہیں، اپنی کتاب الام میں فرماتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ کسی کی تقلید جائز نہیں۔ تو میرے بھائیوں یہ امام شافعی رحمۃ اللہ غیر مقلد اہل حدیث ہوئے، کیونکہ تقلید سے بھی نفی کرتے ہیں اور اہل حدیث جماعت میں شامل ہونے کا لوگوں کو کہہ رہے ہیں، جس طرح کہ آج کل لوگ جو ہیں اہل حدیث ہیں وہ تقلید سے منع کرتے ہیں اور لوگوں کہتے ہیں اہل حدیث مان جو یہ جماعت جو ہے، فرقہ جو ہے کتاب و سنت کے بالکل مطابق ہے، یہ قرآن حدیث پر چلنے والا گروہ ہے۔ ان کا منہج یہ ہے کہ جس طرح اللہ کے رسول نے فرمایا میں 2 چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں، ایک کتاب اللہ، ایک سنتی، میری کتاب، میری سنت، اور اللہ کا قرآن و حدیث، 2 چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں، جو اس کو مضبوطی سے پکڑے گا کبھی گمراہ نہیں ہوگا۔ یہ موطا امام مالک کی روایت ہے، سنن کبریٰ بہقی میں بھی روایت ہے۔ تو یہی منہج، یہی دعوت ہے آج کے اہل حدیثوں کی، اور امام شافعی رحمۃ اللہ بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ کسی کی تقلید جائز نہیں، اپنی کتاب الام میں فرماتے ہیں۔ اور
अलामुल मौक़ईन के अंदर इमाम इब्न क़य्यम रहमतुल्लाह नकल करते हैं, अलामुल मौक़ईन मिस्री सफ़ा 64 में, कि इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह लोगों को कह रहे हैं दूसरी सदी में कि लोगों जमात अहले हदीस में शामिल हो जो दूसरों की निस्बत इनका रास्ता सही और दुरुस्त है। और इसी तरह इमाम अली बिन अब्दुल्ला मदीनी रहमतुल्लाह अलैह ये भी दूसरी सदी में 161 हिजरी में पैदा हुए हैं, 61 हिजरी में। इमाम तिरमिज़ी रहमतुल्लाह सुनन तिरमिज़ी में और मुश्कात शरीफ में भी है कि इमाम तिरमिज़ी रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि इमाम मोहम्मद बिन इस्माइल बुखारी रहमतुल्लाह फरमाया कि मेरे उस्ताद अली बिन अब्दुल्ला मदीनी रहमतुल्लाह फरमाया ताइफ़ा मंसूरा से मुराद यानी हक वाली जमात से मुराद अहले हदीस हैं। ये अली बिन अब्दुल्ला मदीनी रहमतुल्लाह इमाम जाफ़र सादिक के पोते हैं, ये अहले बैत में से हैं और मदीना के चोटी के आलम थे। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह इनके मुतल्लिक़ इसकी बड़ी तारीफ़ करते हैं। एक जगह फरमाते हैं अगर तकलीद जायज़ होती तो मैं अली बिन मदीनी की कर लेता। और अली बिन मदीनी रहमतुल्लाह अलैह इमाम बुखारी जुज़ रफ़न लिल बुखारी में नकल करते हैं, कहते हैं मेरे तमाम उस्ताद, ये मदीना में रहते थे, इमाम बुखारी के उस्ताद थे, कहते हैं मेरे तमाम उस्ताद रुकू को जाते रुकू से सर उठाते हुए रफ़ुल यदैन करते थे। तो मेरे भाइयों अली बिन मदीनी रहमतुल्लाह अलैह अहले हदीस से तल्लुक़ रखते थे और रफ़ुल यदैन करके नमाज पढ़ने वाले थे और तकलीद के भी खिलाफ थे। ये भी दूसरी सदी के इमाम हैं। इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह जो कि 241 हिजरी में फौत हुए हैं और 100 तकरीबन 84 यानी ये भी दूसरी और तीसरी सदी के इमाम हैं। इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह ये फरमाते हैं शरफ़ साबुल हदीस के अंदर है कि फरमाते हैं कि ताइफ़ा मंसूरा जो हक वाली जमात है जिसके मतलब अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि एक जमात क़यामत तक हक पर रहेगी, वो जमात जो है वो अहले हदीस है। अगर अहले हदीस नहीं है तो मैं नहीं जानता वो कौन सी जमात है। इसी तरह अब्दुल्ला बिन मुबारक रहमतुल्लाह अलैह ये 118 हिजरी में पैदा हुए। अब्दुल्ला बिन मुबारक रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं हक वाली जमात ताइफ़ा मंसूरा से मुराद अहले हदीस है। अगर अहले हदीस जमात हक वाली नहीं है तो फिर मैं नहीं जानता वो कौन सी जमात है। शरफ़ असहाबुल हदीस लिल खतीब बगदादी। और इमाम खतीब बगदादी रहमतुल्लाह ने अपनी एक और किताब में भी इसका तज़किरा किया है। तो मेरे भाइयों ये 6-7 इमामों का मैंने तज़किरा किया जो दूसरी सदी के इमाम हैं और अहले हदीस मसलों को पसंद करते थे और अपने आप को अहले हदीस कहते थे और तकलीद की नफ़ी करते थे। और इसी तरह सफ़ियान सौरी रहमतुल्लाह ये जो हैं ये भी दूसरी सदी के इमाम हैं। इमाम खतीब बगदादी रहमतुल्लाह शरफ़ असहाबुल हदीस के सफ़ा 25 पर लिखते हैं कि इमाम सफ़ियान सौरी रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि फ़रिश्ते आसमान के पहरेदार हैं और अहले हदीस ज़मीन के पहरेदार हैं। फ़रिश्ते आसमान के पहरेदार हैं और अहले हदीस ज़मीन के पहरेदार हैं। और इसी तरह तारीख़ बगदाद की जिल्द नंबर 9 में है कि इमाम सफ़ियान बिन उयैना रहमतुल्लाह अलैह ये भी दूसरी सदी के इमाम हैं। सफ़ियान बिन उयैना रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं मुझे पहल इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह ने अहले हदीस बनाया। पहल मुझे इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह ने अहले हदीस बनाया। और फ़कीर मौलवी फ़कीर मोहम्मद हनफी जहलमी हदायकुल हनफिया के सफ़ा 134 पे नकल करते हैं, ये हनफिया के मौलवी हैं, फरमाते हैं कि सफ़ियान बिन उयैना रहमतुल्लाह को इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह ने अहले हदीस बनाया। तो पता चला कि आइमा अरबा जो थे अपने आप को अहले हदीस कहते थे और आइमा अरबा गैर मुकल्लद थे, तकलीद शख्सी के कायल नहीं थे। ना इमाम अहमद बिन हम्बल ने भी अपनी और दूसरों की तकलीद से मना किया, इमाम शाफी ने मना किया, इमाम मालिक ने मना किया, इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह ने भी मना किया। इसलिए तो इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह इमाम मोहम्मद काजी अबू यूसुफ इमाम ज़ुफ़र वगैरह ने इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह की तकलीद नहीं की बल्कि 70% मसाइल में उनकी मुखालफत की। तो मेरे भाइयों जिस तरह हकीमुल उम्मत अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह मजालस से हकीमुल उम्मत के अंदर लिखते हैं कि इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह का गैर मुकल्लद होना यकीनी है। गैर मुकल्लद होना इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह का यकीनी है। इसी तरह हाशिया तहतावी अला दुर्र मुख्तार के अंदर अल्लामा तहतावी हनफी लिखते हैं कि आइमा अरबा के मतलब लिखते हैं वो
आइमा अरबा गैर मुकल्लद थे, यानी चारों इमाम गैर मुकल्लद थे। चारों इमाम गैर मुकल्लद थे और अपने आप को अहले हदीस कहते थे। जिस तरह सहाबा अपने आप को अहले हदीस कहते, इसी तरह ताबीन और तबा ताबीन भी अपने आप को दूसरी सदी के इमाम अहले हदीस कहते थे और तकलीद की नफी करते थे। सहाबा भी तकलीद की नफी करते थे। जिस तरह इमाम वकी रहमतुल्लाह किताबुल ज़ुहद के अंदर लिखते हैं कि हज़रत अब्दुल्ला बिन मसऊद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि लोगों अपने दीन में किसी की तकलीद ना करो। ये अब्दुल्ला बिन मसऊद रज़ी अल्लाह फरमाते हैं। इसी तरह सुनन कुबरा बहकी के अंदर मुआज़ बिन जबल रज़ी अल्लाह तआला फरमाते हैं, रहा आलम की गलती का मसला तो अगर आलिम हदायत पर भी हो फिर भी उसकी तकलीद ना करो। अगर आलिम हदायत पर भी हो फिर भी अपने दीन में उसकी तकलीद ना करो। ये मुआज़ बिन जबल रज़ी अल्लाह तआला फरमाते हैं। तो सहाबा तकलीद से मना करते थे और अपने आप को अहले हदीस कहते थे। फिर दूसरी सदी के जो ताबीन और तबा ताबीन हैं वो अपने आप को अहले हदीस कहते थे और अपने आप को गैर मुकल्लद कहते थे, यानी तकलीद से लोगों को मना करते थे। अब रहा तीसरी सदी का मसला। तीसरी सदी में अहले हदीसों का तज़किरा। तो मेरे भाई इमाम इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह अलैह, इमाम इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह के बारे में इमाम इब्ने क़य्यिम रहमतुल्लाह उसके शागिर्द लिखते हैं अलामुल मौक़िईन के अंदर, फरमाते हैं मेरे उस्ताद इमाम इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह फरमाया कि जो मैं इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह के मसाइल को लेता हूँ तो सिर्फ वो किताबो हदीस सुन्नत के मुताबिक होने की वजह से लेता हूँ, वरना मैं इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह की तकलीद नहीं करता। ये इमाम इब्ने क़य्यिम रहमतुल्लाह अलामुल मौक़िईन के अंदर लिखा है। और शेखुल इस्लाम इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह अलैह मजमुआ फतावा जिल्द नंबर 20 सफ़ा नंबर 40 के अंदर लिखते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, एक सवाल का जवाब लिखते, कहते अल्हम्दुलिल्लाह मां बुखारी और इमाम अबू दाऊद ये फ़िक़ा के इमाम हैं और मुजतहद हैं। यानी जब इन्होंने हदीसों की किताबें लिखी हैं तो अहदीसों के मुताबिक उनके ऊपर बाब बांधे हैं और अब उससे जो मसला निकलता है उसको बाब के अंदर नकल किया है। तो लिखते हैं शेखुल इस्लाम इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह अलैह के इमाम बुखारी और इमाम अबू दाऊद ये फ़िक़ा के इमाम और मुजतहद हैं और रहे इमाम मुस्लिम, इमाम तिरमिज़ी, इमाम नसाई, इमाम इब्ने माजा, इमाम इब्ने खुज़ैमा, इमाम अबू याला, इमाम बज़ार रहमतुल्लाह अलैह और इन जैसे दिगर मुहद्दिसीन। तो ये सारे जमात अहले हदीस पर हैं, ये जमात अहले हदीस पर है, ये मजहब अहले हदीस पर है। और ना तो ये किसी इन इमामों से आइमा अरबा में से किसी की मुतय्यन तकलीद करने वाले हैं और ना ये उनके मुकल्लदीन हैं और ना ही ये मुजतहद हैं, यानी मुजतहद भी नहीं है और इन आइमा अरबा की तकलीद भी नहीं करते। ये इमाम मुस्लिम, इमाम तिरमिज़ी, इमाम निसाई, इमाम इब्ने माजा, इमाम इब्ने खुज़ैमा, इमाम अबू याला और इमाम बुज़ार और दीगर इन जैसे मुहद्दिसीन। ये इमाम इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह अलैह मजमू फतावा जिल्द नंबर 20 सफ़ा 40 में लिखते हैं। इस तरह मौलाना अब्दुर रशीद नुमानी देवबंदी अपनी किताब अल कलामुल मुफीद सफ़ा 127 में लिखते हैं कि इमाम बुखारी और इमाम अबू दाऊद ये जो हैं मुजतहद हैं और फ़िक़ा के इमाम हैं और रहे मुस्लिम, इमाम मुस्लिम, तिरमिज़ी, इब्ने माजा, निसाई, इब्ने खुज़ैमा, इमाम अबू याला और इमाम बज़ार और इन जैसे दिगर मुहद्दिसीन कराम जो हैं ये अहले हदीस मज़हब पर थे, ये अहले हदीस मज़हब पर थे। अब्दुर रशीद नुमानी देवबंदी लिखते हैं अपनी किताब अल कलाम फी सफ़ा 127 में, जिस तरह इमाम इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह ने मजमू फतावा जिल्द 20 सफ़ा 40 में लिखा कि ये मुस्लिम, इमाम मुस्लिम, तिरमिज़ी, निसाई, इब्ने माजा, इब्ने खुज़ैमा, इमाम अबू याला, इमाम बज़ार इन जैसे दीगर जो हैं मुहद्दिसीन कराम ये अहले हदीस मज़हब पर थे। ये किसी आइमा अरबा की तकलीद भी नहीं करते थे और खुद मुजतहद भी नहीं थे। तो मेरे भाइयों ये तीसरी सदी के इमाम हैं, ये सारे अपने आप को अहले हदीस कहते थे और लोगों की आइमा अरबा की तकलीद नहीं करते थे। तो मेरे भाई इसी तरह इमाम बुखारी जो हैं ये भी तीसरी सदी के इमाम हैं और इनके मतलब इमाम खतीब बगदादी रहमतुल्लाह शर्फ़ असहाबुल हदीस के सफ़ा 26 पर लिखते हैं
کہ امام محمد بن اسماعیل بخاری رحمۃ اللہ نے فرمایا طائفہ منصورہ جو حق والی جماعت ہے اس سے مراد اہل حدیث ہیں، اگر اہل حدیث نہیں ہے تو میں نہیں جانتا وہ کون سی جماعت ہے۔ تو 3 صدیاں جو ہیں ان میں جو جتنے بھی محدثین تھے اکثر وہ اہل حدیث تھے اور غیر مقلد تھے۔ اسی طرح مفتی رشید احمد لدھیانوی دیوبندی، مفتی رشید احمد لدھیانوی دیوبندی، یہ اپنی احسن الفتاوی جلد نمبر 2 صفحہ 116 میں، اور مدودی صاحب اور تاریخ تخریب اسلام صفحہ 20 میں، ان دونوں کتابوں میں ہے۔ مفتی رشید احمد لدھیانوی دیوبندی لکھتے ہیں کہ اہل سنت 3ری صدی ہجری میں تیسری صدی ہجری میں اہل سنت اختلاف کے پیش نظر 5 مکاتب فکر میں تقسیم ہو گئے، 5 فرقے بن گئے، یعنی ائمہ 4 اور اہل حدیث، ائمہ 4 اور اہل حدیث، ائمہ 4 حنفی، مالکی، شافعی، حنبلی اور اہل حدیث۔ یہ مفتی رشید احمد لدھیانوی دیوبندی لکھ رہے ہیں کہ 3ری صدی میں اہل سنت 5 فرقوں میں تقسیم ہو گئے، ائمہ 4 اور اہل حدیث، اور اس وقت سے لے کر آج تک حق انہی 5 گروہوں میں منحصر سمجھا جاتا ہے۔ تو میرے بھائیو، 3ری صدی میں مفتی رشید احمد لدھیانوی دیوبندی لکھتے ہیں کہ یہ 5 اہل سنت جو تھے یہ 5 گروہوں میں تقسیم ہو گئے، ائمہ 4 اور اہل حدیث، یعنی 3ری صدی میں اہل حدیث موجود تھے، یہ بقول مفتی رشید احمد لدھیانوی دیوبندی کے، اور اسی طرح عبدالرشید نعمانی دیوبندی کے۔ تو میرے بھائی 3ری صدی میں اہل حدیث اللہ کی جماعت موجود تھی، یہ حنبلی، شافعی، مالکی بھی موجود تھے 3ری صدی میں، 3ری صدی کے آخر میں، کیونکہ شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ حجت البالغہ کے اندر لکھتے ہیں کہ 3ری صدی سے 4تھی صدی سے پہلے کوئی کسی کی تقلید نہیں کرتا تھا، کسی ایک امام کی تقلید شخصی نہیں تھی، کسی ایک امام کی تقلید شخصی نہیں تھی 4تھی صدی سے پہلے، یعنی پہلی 3 صدی میں، جس کو خیر القرون کہا گیا۔ قاضی ثناء اللہ پانی پتی حنفی تفسیر مظہری میں فرماتے ہیں 4تھی صدی میں 4 اماموں کی تقلید شخصی شروع ہوئی، 4تھی صدی میں۔ فقیر محمد حنفی جہلمی فرماتے ہیں 4تھی صدی میں، ہدایت الحنفیہ میں فرماتے ہیں 4تھی صدی میں تقلید شخصی شروع ہوئی، اور محمد تقی عثمانی دیوبندی امام اعظم ابو حنیفہ جلد صفحہ نمبر 22 میں لکھتے ہیں اپنی کتاب میں کہ 4تھی صدی ہجری میں 4 اماموں کی تقلید کو واجب قرار دیا، اور اسی طرح دیوبندیوں کے مفتی سعید احمد محدث دارالعلوم دیوبند، یہ اپنی کتاب طریقہ نماز کے اندر یہ فرماتے ہیں کہ 4تھی صدی ہجری میں 4 اماموں کی تقلید شخصی شروع ہوئی۔ تو میرے بھائیوں، امام ابن قیم رحمۃ اللہ فرماتے ہیں یہ تقلید کی بدعت 4تھی صدی ہجری میں شروع ہوئی، جس کا تذکرہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی مبارک زبان سے فرمایا تھا کہ 3 زمانوں تک لوگ حق پہ رہیں گے، اس کے بعد گمراہی کی طرف اشارہ کیا۔ تو میرے بھائیوں، 3ری صدی میں اہل حدیث موجود تھے، 4تھی صدی میں بھی اہل حدیث موجود تھے۔ 4تھی صدی کا ایک حوالہ اور دیتا ہوں، تاریخ سندھ جلد نمبر 2 اور صفحہ نمبر 127، عرب کے مشہور سیاح بشاری مقدسی 375 ہجری میں ہندوستان میں آئے، 375 ہجری میں ہندوستان میں آئے، اور کہتے ہیں ہندوستان کے مشہور شہر منصورہ کے حالات لکھتے ہوئے اپنی کتاب احسن التقاسیم فی معرفت الاقالیم کے اندر لکھتے ہیں کہ اس شہر میں یہاں کے ذمی لوگ بت پرست ہیں، کیونکہ یہاں مسلمانوں کی حکومت ہے 375 ہجری میں، یہاں کے ذمی لوگ بت پرست ہیں، اور مسلمانوں میں اکثر اہل حدیث ہیں، یہاں مجھے قاضی ابو محمد منصوری سے ملنے کا اتفاق ہوا تو وہ مذہب دو ظاہری کے پابند تھے۔ تو 375 ہجری میں ہندوستان کے شہر منصورہ میں مسلمانوں میں اکثر اہل حدیث تھے۔ اس طرح 5ویں صدی ہجری میں علامہ عبدالقاہر بن طاہر تمیمی بغدادی 429 ہجری میں فوت ہوئے۔ فرماتے ہیں یہ بات واضح ہے کہ روم جزیرہ
روم، جزیرہ، شام، آذربائیجان کی سرحدوں کے تمام مسلمان اہل حدیث تھے۔ اور اسی طرح افریقہ، اندلس، بحر مغرب، سہل الزنج کی سرحد کے مسلمان بھی اہل حدیث تھے۔ اور لیکن ماوراء النہر کی سرحد جو ترک اور چین کے سامنے ہے، وہاں کے باشندے دو فریق تھے، یا شافیہ تھے یا احناف تھے، یعنی کچھ شافیہ تھے، کچھ احناف اپنے آپ کو کہتے تھے۔ اور یہ تمام فرقے اہل حدیث، شافیہ، احناف، قدریہ اور اہل بدعت پر لعنت کرتے ہیں۔ یہ علامہ عبد القاہر بن طاہر تمیم بغدادی 429 ہجری میں فرماتے ہیں اپنی کتاب اصول الدین صفحہ 317 میں، اصول الدین صفحہ 317 میں فرماتے ہیں یہ 5ویں صدی کے امام 5ویں صدی میں اہل حدیث موجود تھے، روم میں بھی، جزیرہ شام میں بھی، جزیرہ عرب میں، اور اسی طرح آذربائیجان میں، اس طرح افریقہ اور اندلس میں، تو ان سارے علاقوں میں اہل حدیث موجود تھے۔ اور جو دوسرے کچھ علاقوں میں وہاں شافی تھے اور حنفی تھے۔ تو میرے بھائیوں، امام نووی رحمۃ اللہ علیہ 676 ہجری میں فرماتے ہیں شرح مسلم میں امام نووی رحمۃ اللہ لکھتے ہیں کہ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ اور امام مالک رحمۃ اللہ، امام ثوری رحمۃ اللہ، سفیان ثوری رحمۃ اللہ وغیرہ، یہ عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے روایت کردہ تشہد کو افضل قرار دیتے ہیں۔ اور امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ، امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ اور عام فقہا، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ، امام احمد بن حنبل اور عام فقہا اور اہل حدیث عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیان کردہ روایت کردہ تشہد کو افضل قرار دیتے ہیں۔ تو میرے بھائیو، اہل حدیث 7ویں صدی میں موجود تھے، 6ٹی صدی میں موجود تھے۔ تو میرے بھائیو، اہل حدیث نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے لے کر قیامت تک اہل حدیث موجود ہے، اور یہی حق والی جماعت ہے، یہی حق والی جماعت ہے۔ اس لیے اس کے بعد والے جو محدثین ہیں، جس طرح سرفراز خان صفدر نے اور ماسٹر امین کاظمی نے امام ابن حزم کو، حافظ ابن حجر اسقلانی کو غیر مقلد کہا ہے، اور ابن تیمیہ ابن قیم بھی غیر مقلد اہل حدیث تھے۔ تو میرے بھائیو، حق والی جماعت جو ہے وہ اہل حدیث ہے، کیونکہ اہل حدیث کا منہج یہ ہے حدیث کے مطابق کہ قرآن اور حدیث پر چلنا چاہیے، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا میری امت کے 73 فرقے بنیں گے، ان میں سے 72 جہنم میں جائیں گے، ایک جنت میں جائے گا۔ صحابہ نے پوچھا اللہ کے رسول، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جو جنت میں جائے گا گروہ جماعت، اس کی نشانی کیا ہے؟ آپ نے فرمایا ما آنا و علیہ صحابی، جس پر میں اور میرے صحابہ ہیں، جس دین پر، جس طریقے پر میں اور میرے صحابہ عمل کر رہے ہیں، وہ جنت میں جائیں گے۔ تو میرے بھائی، صحابہ اور تابعین جو تھے اس میں اس دور میں حنفی، شافی، مالکی نہیں تھے، ان میں مانا و علیہ و صحابی جو ہے یہ چیز ان میں نہیں پائی جاتی، قرآن حدیث نہیں، بلکہ وہ تو فقہ پر عمل کرنے والے ہیں، فقہ کے پیروکار ہیں۔ اس لیے یہ فرقہ، یہ جماعت اہل حدیث جو ہے قرآن حدیث پر چلنے والی ہے۔ صحابہ، تابعین، تبع تابعین اور بعد والے اس دور سے، اس 15ویں صدی تک یا عیسوی ہجری تک یا 2021 عیسوی ہے، تو یہاں تک نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آج تک ہر دور میں جماعت اہل حدیث رہی ہے، اور کتاب و سنت کی دعوت دیتی ہے، قرآن حدیث پر چلنے کا دعویٰ ہے، اور قرآن حدیث پر چلتے ہیں۔ اللہ پاک ہم سب کو بھی قرآن حدیث پر چلنے کی اور تقلید سے بچنے کی اور اہل حدیث جماعت میں شامل ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔